अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा, इस वीडियो में हम आपको जो है मक्का की ज़ियारत को ब्रीफली दिखाएंगे इंशाल्लाह ताला। बाकी अल्लाह आपको वहाँ ले जाए तो आप खुद देखिए। अस्सलाम वालेकुम। पहले हम पहुंचे हैं गारे सौर पे, आज मक्का की ज़ियारत कर रहे हैं। तो ये जो है जी गारे सौर है ऊपर। और ये अच्छा, ये बसेस वाले जो है ना, ये आपको यहाँ पे ला के छोड़ते हैं सिर्फ नॉर्मली, ठीक है। और उसके बाद अगर आप लोग खुद ऊपर जाना चाहते हैं तो आप लोग टैक्सी करके आ सकते हैं, यहाँ पे उतर के और आगे ऊपर जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ से आगे जो है ना वो गाड़ी वगैरह का कोई रास्ता नहीं है। ये गारे सौर जी वही गार है जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत करके मक्का से मदीना की तरफ जा रहे थे हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ, तो यहाँ पे ठहरे थे जी। क्योंकि ये जो है शहर से एक तरफ को आता है और मदीना का रास्ता दूसरी तरफ से है। कुफार क्योंकि पीछा कर रहे थे, इसलिए जो है वो यहाँ पे ठहरे थे। यहाँ से आप अगर देखेंगे तो काफ़ी ऊंची गार है एक्चुअली, और इसका रास्ता उधर से पीछे से बना हुआ है चढ़ने के लिए। लेकिन अगर आप चढ़ना चाहते हैं तो वो उसी तरह टैक्सी पे आना पड़ेगा आपको, और वो आपको वहाँ उतार के चला जाएगा। तो आपको 3 से 4 घंटे लग सकते हैं ऊपर जाने और आने में। अच्छा जी, और ये हम मैदान अरफात में दाखिल हो रहे हैं। अब ये मैदान अरफात के यहाँ पे बोर्ड आपको नज़र आएंगे। अरफात स्टार्ट्स हेयर, हरम की हदूद ख़त्म होती हैं और फिर अरफात के मैदान है। और ये जो दरख्त लगे हुए हैं ना, ये जो है ये जनरल ज़ियाउल हक मरहूम ने मैदान अरफात में कोई दरख्त नहीं थे उस टाइम पे। ये मस्जिद निमरा का बैरूनी हिस्सा है। अभी हम मस्जिद निमरा पहुँचे हैं जी। अच्छा जी, ये मस्जिद निमरा है। जो लोग हज पे आए हुए हैं उनको तो पता होगा कि मैदान अरफात में है मस्जिद निमरा, और यहाँ पे जो है वो हज का खुतबा दिया जाता है हज वाले दिन, ठीक है। तो ये जो है, अब जब भी आप लोग ज़ियारत पे आते हैं, कुछ हाजी लोग लेके आते हैं यहाँ पे, और ज़ियारत वाले, और कुछ जो है ना वो दूर से ही दिखा देते हैं, क्योंकि ये पूरा साल बंद रहती है। तो अगर आप यहाँ आना चाह रहे हैं उस टाइम पे, क्योंकि इसके वज़ू खाने वगैरह नहीं खुले होते, तो आप वज़ू करके आएँ, कोशिश करें। और फिर ये जो बरामदा है पीछे, यहाँ पे आप नफल अदा कर सकते हैं। ये जी इसका आउटसाइड है, इसके तकरीबन 6 मीनार हैं। अच्छा, इसमें जो एक चीज़ है ना, जब आप आते हैं, जो इसके 2 मीनार वाला हिस्सा है उधर फ्रंट का, कुछ हिस्सा जो है वो अरफात के मैदान के बाहर है। तो वो आपको कैसे अंदाज़ा होगा? वो ये जो ऐसे बोर्ड लगे हुए हैं ना येलो कलर के, अरफात एंड्स हियर, तो इसका ख्याल रखना है आपने कि आप इस बोर्ड के परे ना हो, अरफात के मैदान में हो हज पढ़ने के लिए। जब मैं क्योंकि 2019 में हज पे आ चुका हूँ, तो मैं ये सब इमेजिन कर रहा था कि उस हज वाले दिन यहाँ पाँव रखने की जगह नहीं थी, इतना रश था यहाँ पे। ये हम पहुँचे हैं जी अब जबल रहमा पे। अच्छा, यहाँ पे जो बसों वाले होते हैं ना इधर, क्योंकि बहुत रश होता है, तो वो आपको थोड़ा साइड पे उतारते हैं। तो अपनी बस की जगह को बहुत ध्यान से याद रखिएगा, क्योंकि अक्सर मैंने हुज्जाज को देखा है यहाँ पे पाकिस्तान से जो आते हैं बेचारे, या इधर से भी जाते हैं, तो वो भूले फिर रहे होते हैं। क्योंकि बसें नॉर्मली एक जैसी लगती हैं मोस्टली। इनके नंबर वगैरह याद रखें, इनको देखें कि उसने कहाँ खड़ी किया ड्राइवर, या उसका नंबर भी ले लें तो बेहतर है। और अब तो ये पूरा बाज़ार बन चुका है, यहाँ पे लोग काफ़ी सी चीज़ें बेच रहे होते हैं, लेकिन पहले ये ऐसा नहीं था। अच्छा जी, अभी हम पहुँचे हैं जबल रहमा पे, और अल्लाह ताला की रहमत नाजिल हुई थी, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई थी, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है यहाँ पे खड़े होके काफ़ी घंटे उम्मत मुसलमान की मग़फ़िरत के लिए, और हम तमाम उम्मत मुसलमान के लिए दुआ की थी, ठीक है। और इसके ऊपर अगर आप देखेंगे, मैं आपको बैक से वो जो ऊपर आप देखेंगे, तो ऊपर इन्होंने एक ये बनाया था, ये भी तुर्की हुकूमत ने अपने दौर में ये एक निशानी बनाई थी इसके लिए, जबल रहमा के लिए, ठीक है। तो अब अक्सर लोग क्या करते हैं, जब वो यहाँ पे आते हैं तो वो ऊपर चढ़ते हैं। आप देख रहे होंगे ये साइडों से, इधर रास्तों से, इधर से ऊपर चढ़ते हैं, ठीक है। एक तो वो इसको बाबरकत मकाम समझते हैं और ऊपर चढ़ते हैं, लेकिन एक चीज़ का यहाँ पे ख्याल करें कि ये जो है ना, तो किसी जो है हदीस से कोई इसकी साबित है, बेशक एक अच्छा मकाम है, और यहाँ पे अल्लाह ताला की रहमतें नाजिल होती हैं,
لیکن یہاں پہ جب آپ آئیں نا تو کوشش کریں کہ یہاں پہ کھڑے ہو کے دعا کریں جو سنت ہے، جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے لیے دعا کی تھی. اگر اوپر چڑھنا چاہتے ہیں چڑھیں بے شک، لیکن اس کی نہ حدیث میں کوئی فضیلت آئی ہے اوپر چڑھنے کی، اور نہ اس کے بارے میں جو ہے نا وہ کوئی حکم ہے کہ آپ اوپر لازم چڑھیں. آپ کوشش کریں اس کی زیارت کریں یہاں پہ، جو آپ نے ٹائم لگانا ہے اوپر جا کے دعا کرنا، اوپر جانے کا. اور ایک جو بدعت بہت زیادہ اوپر کی جاتی ہے کہ وہ جو اوپر جو میں آپ کو بتا رہا ہوں اس میں لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہاں پہ جا کے اپنا جدھر شادی کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں کچھ اس قسم کا، تو وہ ان کے نام لکھنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہ جو ہے نا یہ ایک بہت بدعت ہے. تو کوشش کریں ایسی چیزوں سے یہاں پہ بچیں. کہ کوئی فضیلت کے بارے میں کوئی ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے نہ کچھ، لیکن جب آپ یہاں پہ آئیں تو بجائے کہ آپ اوپر جائیں، آپ کی مرضی اوپر جانا چاہیں تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن کوشش کریں کہ یہاں نیچے کھڑے ہو کے جو ہے نا وہ دعا وغیرہ کریں اس چیز کے بارے میں. اچھا جی، یہ پاتھ ویز بنے ہوئے پیدل چلنے والوں کے رستے ہیں. ہم نے بھی حج کے دنوں میں یہ یوز کیا تھا، اور یہ سیدھے مزدلفہ منی جاتے ہیں میدان عرفات سے. یہ جو آپ کو چھوٹی چھوٹی اینٹوں والی دیوار نظر آ رہی ہے نا، یہ اصل میں نہر زبیدہ کے باقیات ہیں. یہ ملکہ زبیدہ تھیں، خلیفہ ہارون الرشید کی بیوی تھی جو 5ویں خلیفہ تھے، اور انہوں نے بنوائی تھی. یہ حاجیوں کی خدمت کے لیے میدان عرفات تک پانی کا انتظام کیا تھا اس نہر کے ذریعے سے. وہی رستے ہیں، پاتھ ویز ہیں. یہاں پہ رستے پہ باتھ روم وغیرہ، واش روم وغیرہ بنے ہوئے ہیں حاجیوں کی خدمت کے لیے. اور جو حج کا دن ہوتا ہے، حج پڑھنے کے بعد مغرب کے بعد حاجی وہاں سے نکلتے ہیں، کچھ بسوں پہ کچھ پیدل، اور یہاں سے گزرتے ہوئے آگے مزدلفہ میں رات گزارتے ہیں کھلے آسمان کے نیچے. اب ہم پہنچ گئے ہیں جی منی میں. یہ منی کے سارے خیمے ہیں جہاں پہ حاجی حج کے دن گزارتے ہیں. اپنے ہوٹل سے آ کے یہ منی کے میدان میں ہی حج کے دن گزارے جاتے ہیں، انہی خیموں میں. حج کے تمام رکن ادا کیے جاتے ہیں. اچھا، ان کیمپس کی ایک اور خاص بات یہ ہے کہ یہ فائر پروف بھی ہیں اور واٹر پروف بھی ہیں. یہ فکسڈ کیمپس ہیں یہاں پہ، ٹھیک ہے. تو یہ بہت بڑی وادی ہے، یعنی بہت. آپ پہاڑوں میں دیکھیں گے تو آپ کو نظر آئیں گے بہت زیادہ خیمے ہیں. یہ سارا آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ. اور حج کے دنوں میں سبحان اللہ یہ سب بالکل فل ہوتے ہیں، پورا کوئی یہاں پہ پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی. اچھا، یہ جی جمارک ہیں، یہ جو شیطان ہیں تینوں، یہ ان کی جگہ ہے. تو جب آپ کنکری، کیونکہ حج کا ایک رکن رمی بھی ہوتا ہے، جو آخری آنا ہوتا ہے آپ نے حج پڑھنے کے بعد یہاں پہ، تو آپ نے شیطان کو ہی کنکریاں مارنی ہیں. جو مزدلفہ سے آپ نے پہلے کنکریاں اٹھائی ہوتی ہیں تو وہ یہیں پہ ماری جاتی ہیں. رمی کرنے کے لیے یہاں پہ آیا جاتا ہے. جی یہ جی میرے پیچھے آپ دیکھ رہے ہیں یہ غار ہرا ہے، اور اس کا بھی وہی ہے جیسے غار ثور کے بارے میں تھا کہ پہلے آپ آرام سے ادھر آ سکتے ہیں بس پہ، بس والوں زیارت کریں، وہ 5 منٹ سے زیادہ نہیں رکتے. لیکن اس کے بعد اگر آپ خود آنا چاہتے ہیں تو آپ ٹیکسی وغیرہ پرائیویٹ گاڑی پہ آ سکتے ہیں، کیونکہ اس کے بھی اوپر جانے میں 2 سے 2.5 گھنٹے لگتے ہیں. یہ غار ہرا ہے جی اوپر، اور یہ آپ دیکھیں گے تو یہاں پہ آپ کو کچھ لوگ نظر آ رہے ہوں گے جو یہ اوپر چڑھ رہے ہیں. I don't know اب یہ فوکس کرے گا پراپرلی، شاید آپ کو چھوٹے چھوٹے ڈاٹڈ نظر آئیں گے. وہ اس کا رستہ بنا ہوا ہے اکثر، لیکن اس کے لیے آپ کو کم از کم 2 سے 3 گھنٹے چاہیے اوپر چڑھنے کے لیے. اور غار جو ہے یہ یہاں سے نظر نہیں آتا، یہ غار تھوڑا سا اوپر جا کے اس کی بیک سائڈ پہ غار ہے. تو ہم گئے ہیں ادھر اپنے پہلے عمرے میں، تو وہاں پہ جا سکتے ہیں آپ، وہاں پہ نفل پڑھ سکتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ تھوڑی محنت چاہیے اوپر چڑھنے کے لیے، تھوڑی مشقت ہے. جی یہ اب ہم پہنچ گئے ہیں جنت المعلیٰ میں. یہ بالکل مروہ کے ساتھ ہی آگے قبرستان ہے، مکہ کا یہ قبرستان ہے. تو یہاں پہ پیدل بھی آیا جا سکتا ہے. یہ مکہ کی زیارات تھی جی. اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو اپنے گھر میں لے کے جائے وہاں پہ، اور یہ زیارات اپنی آنکھوں سے دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.